औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम चाचो बच्चों और आज सेकिस्तुक उर्दू पढ़न टॉपिक आज स्वामी विवेकानंद बह पर तुम बूझू पत वन बह तुम अमुक मानी। स्वामी विवेकानंद 12 जनवरी 1863 को कलकत्ता में पैदा हुए। उनका असली नाम नरेंद्र दत्त था। बचपन ही से इनका रुझान रूहानियत और खुदाशनासी की तरफ था, जो इनके वालिदैन की तरबियत का असर था। इनके वालिद वाशुनाथ दत्त एक कामयाब वकील और समाजी खिदमत में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने वाले बेलौस शख्स थे। इनकी वालिदा का नाम भुवनेश्वरी देवी था, जो अपने मज़हब के सच्ची पैरो और पुख्ता सीरत व किरदार की एक खातून थी। विवेकानंद ने तालीम के साथ साथ मौसीकी और खेल-कूद में भी मिसाली कारकर्दगी का मुजाहरा किया। कलकत्ता यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करने के साथ ही उन्होंने मुख्तलिफ मौज़ू पर अपने वसी और गहरे मुताला की धाक बिठा दी थी। इनमें मगरबी फ़लसफ़े और तारीख़ ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। जवानी के अयाम में विवेकानंद को रूहानी तौर पर नहायत सख्त मराइल से गुज़रना पड़ा। जब खुदा के वजूद पर इनको शक हुआ तो इन्हीं दिनों में उन्होंने अपने कॉलेज के एक अंग्रेज़ी प्रोफेसर की ज़बानी श्री रामाकृष्ण के बारे में सुना। बच्चों चूँकि प्रत कह लिखमुत डॉक्टर जवर कुदूस स्वामी विवेकानंद सन्दस बारस मज युथ इंसान यह गो पैद 12 जनवरी 1863 मज कलकत्ता मज। अम सुंद असल नाव नरेंद्र दत्त। बचपनस मज यमिस रुझान रूहानियत तो खुदा शनासी कुन तरफ मोयल गोमुत। खुदा शनासी गई खुदा परनाउन। अम सद वालदेन मोल तो मोज अम सुंद तरबियत असर बहरहाल पेवान अमिस पे। प्रत कंस बच्चस बहरहाल पनिस मालिस माज हुंद असर पेवान। यम आय तमिस सत कलाम करन, यम आय तमिस सत वथन बेहन, यम आय तमिस सत अदब सान तो एहतराम सान पन कलाम करन। बच तु बहरहाल सु चीज अखज करान अमो मज। अम सुंद मोल तस नाव वाशुनाथ दत्त, माजोस नाव नरेंद्र मालिस नाव विश्वनाथ दत्त और यह कामयाब वकील बे समाजी खदमातन मज बढ़ित चलित हिस्स निवान। गो समाजस मज यम ते कम आसे यम ते समाजस मज कचा परेशानी कचा कम तमन मज यह बहरहाल हिस्स निवान। चाहे मुश्किलात ईस्तन, चाहे खुशी ईस्तन, चाहे बे चीज ईस्तन, अमो मज यह बहरहाल हिस्स निवान। अम सद मोज यस नाव भुवनेश्वरी गो स्वामी विवेकानंद अमिस असल नाव नरेंद्र दत्त, मालिस नाव वाशुनाथ दत्त और माज नाव भुवनेश्वरी देवी। मगर यह पन्ने मजहबुक पोज पैरोकार तो पुख्ता यस असल किरदार और अम सज माज यह पन्ने मजहबच बड़ सख्त पैरोकार खातून। नतीज नेरान ये माज बहरहाल पर्मज लिखमज
दीनस सۭتۍ تٔمِس پنٛنِس لوے گوٚے آسہِ اَمیُک عکس چھُ یِہوٚے کَران کہِ اَمیُک اثر چھُ بہرحال أکِس بَچَس پٮ۪ٹھ فطری طور پٮ۪وان اور یِہوٚے اثر اوس پیوٚمُت أمِس سوامی وِویکاننٛدَس ییٚلہِ تٔمۍ پنٛنہِ ماجہِ ہُنٛد سُہ کِردار وٕچھ مذہبُک پختہٕ ٲس سُہ مذہبٕچ مانَن واجِنۍ تہٕ وِویکاننٛدَن یُس تعلیٖم سۭتۍ سۭتۍ اوس یہِ موسیٖقی تہٕ بیٚیہِ اوس گِنٛدنَس منٛز حِصہٕ نِوان اَتھ منٛز تہِ کٔر أمۍ جان کارکردگی کلکتہ یونیورسٹی منٛز ییٚلہِ أمۍ گرٛیجویشَن کٔر أمۍ ہَسا کٔر مُختلِف موضوٗعن پٮ۪ٹھ پَنُن ؤسیع تہٕ گہر مُطالعہ کوٚرُن اور مُطالعہ کَرنہٕ سۭتۍ سۭتۍ أمۍ پیوٚو اَتھ منٛز واریاہ شہرت مغربَس منٛز یِم فلسفی ٲسۍ بیٚیہِ یِم تاریٖخ دان ٲسۍ یِمو پرٛٲنۍ تاریٖخ لیٚچھمٕژ چھِ یِہُنٛد اوس یہِ بَڑٕ سنجیٖدگی سان یِہُنٛد مُطالعہ کَران یِہٕنٛز ذِکِر کَران جوٲنی ہٕنٛدِس ایامَس منٛز وِویکاننٛد یُس روٗحٲنی تہٕ نہایت سخت مرحل تٔمِس گُزرُن پیوٚو جوٲنی ہٕنٛدِس ایامَس منٛز وِویکاننٛدَس یُس روٗحٲنی تہٕ سخت مرحل گُزرُن پیوٚو تَمیُک کہِ أمِس آو گۄڈٕنیتھٕے ذہنَس منٛز کہِ أمِس پیوٚو خۄداے سٕنٛدِس وجوٗدَس پٮ۪ٹھ شک بہرحال یُس اِنسان ییٚمہِ مذہبُک تہٕ مِلتُک آسہِ ییٚلہِ أمِس خۄداے سٕنٛدِس ربوٗبیتَس تہٕ خۄداے سٕنٛدِس وجوٗدَس منٛز شک پیٚیہِ یہِ لٔڑکہٕ یہِ اِنسان چھُ بہرحال پَتہٕ پنٛنہِ راہِ راستہٕ نِش ڈَلان یِمویو دۄہو منٛز اوس أمِس کالجَس منٛز اَکھ انگریٖزی پرٛوفیسر تٔمۍ سٕنٛز زبٲنۍ ووٚن تٔمِس ژےٚ چھُ یا بوٗزمُت شری راما کرٛشنا یہِ چھُ شری راما کرٛشنا یُس چھُ أمِس چھُ ناو ٲسِس شری راما کرٛشنا پرامہمسا یہِ چھُ ییٚمِس آسان یہِ چھُ أمۍ سُنٛدُے مذہب قبوٗل کَران یَتھ مذہبَس سۭتۍ شری راما کرٛشنا تعلُق چھُ تھاوان اور یہِ چھُ أمِس اَکھ چیلہٕ بَنان اور پَتہٕ چھُ یہِ أمۍ سُنٛدُے چیلہٕ بٔنِتھ أمۍ سُنٛد اَکھ پیروکار بَنان یہِ مذہب چھُ یہِ برونٛٹھ پَکناوان آز گوٚو یُتُے اِنشاء اللہ پگاہ بیٚیہِ باقٕے وَسلام السلام علیکُم